बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं पब्लिक राइट्स और मैं हूं सईद आबिद क़ादरी। नाज़रीन, पब्लिक राइट्स में हम हमेशा पिछले हफ्ते में रनुमा होने वाले वाक़यात में से चंद इशूज़ को मुंतखब करते हैं और उनसे मुतल्लिक़ा शख्सियात को अपने स्टूडियो में बुलाकर या लाइव ऑनलाइन गेस्ट लेकर आपको जो असल सिचुएशन होती है उससे आगाही देते हैं। आज हम बात करेंगे AJ के इलेक्शन 2021 और जो पॉलिटिशियंस हैं उनका बिहेवियर कैसा है, उस हवाले से बात होगी। फिर मकबूजा कश्मीर और आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन का क्या मकबूजा कश्मीर के जो इशू है उस पर कोई असर पड़ेगा या उससे क्या इसका तल्लुक़ है, इस पर भी बात करेंगे। फिर आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन में ओवरसीज़ पाकिस्तानी खुसूसन बरतानिया में बसने वाले किस कदर दिलचस्पी ले रहे हैं, उस पर भी आज बात होगी। और इस सिलसिले में बात करने के लिए जिन मेहमानों को मैंने अपने स्टूडियो में बुलाया या ऑनलाइन मेरे साथ गेस्ट हैं, मैं चाहता हूँ पहले उनका तारुफ करवा दिया जाए और फिर आपसे बात करते हैं। सबसे पहले मैं वेलकम कहूँगा, फर्स्ट टाइम मैं ज्वाइन किया है चौधरी मोहम्मद तनवीर, जो इस वक्त PTI से जिनका तल्लुक़ है, हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं। आपको वेलकम कहता हूँ, फर्स्ट टाइम आप पब्लिक राइट्स में आए हैं। इसके साथ ही ख्वाजा सलमान साहब हैं, जनाब कश्मीरी रहनुमा हैं और एक्टिविस्ट हैं। हर वक्त तकरीबन जब भी कोई कश्मीर में मसला होता है या कहीं भी होता है तो पहली जो आवाज़ गूंजती है वो इनकी आवाज़ होती है, काफ़ी मजबूत और अच्छे अंदाज में होती है। आज फर्स्ट टाइम पब्लिक राइट्स के मेहमान बने ख्वाजा सलमान साहब, आपको खुश आमदीद कहता हूँ पब्लिक राइट्स में। इसके साथ ही ये भी फर्स्ट टाइम ही हमारे साथ पब्लिक राइट्स में ज्वाइन की है जनाब चौधरी अब्दुल अजीज़ हैं, पीटरबरा से हमारे साथ लाइव मौजूद हैं और ये भी ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हैं। आज़ाद कश्मीर से इनका तल्लुक़ है, एक बिज़नेस मैन है। आज फर्स्ट टाइम पब्लिक राइट्स मेहमान बने चौधरी अब्दुल अजीज़ साहब, आपको खुश आमदीद कहता हूँ पब्लिक राइट्स में। नाज़रीन, आपको ये बताता चलूँ कि आज़ाद कश्मीर के जब भी इलेक्शन आते हैं तो उसकी गूंज बरतानिया से बहुत ज़्यादा सुनाई देती है, खुसूसन क्योंकि आज़ाद कश्मीर के बेशुमार लोग यहाँ बरतानिया में आबाद हैं, बल्कि पूरी दुनिया में आबाद हैं। तो ज़्यादातर यही देखा जाता है कि जितने लोग बाहर होते हैं वो पीछे बैग में आज़ाद कश्मीर में रहने वाले जितने लोग हैं उनकी लुक आफ्टर भी करते हैं, पैसे के लिहाज से भी करते हैं, नज़रियात के हवाले से भी, ज़मीनों का मसला हो, कोई भी मसाइल हो तो जो बाहर लोग बसते हैं वो तमाम को सपोर्ट भी करते हैं। इसी तरह इलेक्शन का जब दौर आता है तो अभी कोविड-19 का ज़माना है, जिसकी वजह से आज़ाद कश्मीर के जो सियासतदान जब इलेक्शन का ऐलान होता है तो सबसे पहला टूर उनका बरतानिया का होता है, उसके बाद वो जाकर अपने हल्के में कैंपेन चलाते हैं। लेकिन इस बार तो वो बरतानिया नहीं आ सके, लेकिन बरतानिया से बेशुमार लोग कोविड-19 की पाबंदियों के बावजूद वहाँ चले गए हैं उनकी सपोर्ट के लिए और कुछ कैंडिडेट तो यहाँ से भी जाकर उन्होंने हिस्सा लिया है। गो के बाज़ को टिकट मिले हैं, बाज़ को नहीं मिले, टिकटों का बड़ा मसला बना है। पिछली बार भी हमने उसको मेंशन किया था, लेकिन अभी जो ज़्यादा मसाइल सामने आ रहे हैं और हम लोग जो बाहर बैठ कर महसूस कर रहे हैं, जो देख रहे हैं सोशल मीडिया पर और TV चैनल्स पर, जो सियासतदानों का बिहेवियर है उसको देख रहे हैं। ये आज़ाद कश्मीर का कल्चर नहीं था कि एक दूसरे को गाली गलोच की जाए या इस तरह बोला जाए और ऐसे ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए जाएं किसी के लिए जो इसका बेस कहीं नहीं है। मैं मिसाल देता हूं कि एक जो मरियम नवाज़ हैं, उन्होंने एक बयान दिया है कि जो वज़ीर-ए-आज़म है इमरान खान, उन्होंने कश्मीर को भेज दिया है। क्या कश्मीर कोई चीनी या दाल है कि भेज देंगे कहीं? ये इंसान है और वो अपना फ़ैसला करना जानते हैं, वो इस तरह बिक नहीं सकते। और ये चीज़ें ऐसी मेंशन नहीं करनी चाहिए। उन लोगों को जो बड़े ओहदों पर होते हैं, बड़े सियासतदान हैं, उनको कम अज़ कम सोच समझ कर बात करनी चाहिए और वही बात करनी चाहिए जो होने वाली हो। अगर वो इस तरह की बातें करेंगे तो आम लोगों का क्या हाल होगा, इसी पर आज हम गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे अपना। तो सबसे पहले हमारे जो ऑनलाइन गेस्ट हैं, मैं चाहता हूँ कि उनको पहले लिया जाए, उसके बाद फिर आगे स्टूडियो में आता हूँ। चौधरी अब्दुल अजीज़ साहब, आप बताइएगा कि क्या सिचुएशन है, आप भी देख रहे हैं आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन को, कितना मुख्तलिफ समझ रहे हैं इसको? आबिद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। और आज जो आपने टॉपिक रखा है आज़ाद कश्मीर की सियासत के हवाले से, मैं समझता हूँ ये बहुत ही ज़रूरी था हमारे सामीन के लिए और हम सब के लिए, चूँकि हम इस पर जो है गुफ्तगू शनीद कर सकें। मुझे बहुत दुख होता है कि पाकिस्तान की जो पॉलिटिक्स है वो तो आपको सबको पता ही है, लेकिन आज़ाद कश्मीर में अब जब पाकिस्तान के बड़े बड़े लीडर जाकर वहाँ पे, बजाय इसके कि वहाँ पे जाके आवाम को बताएं कि उनका लाया अमल क्या होगा, उनकी पार्टी आपके लिए आइंदा 5 सालों में क्या करेगी, आप हमें वोट दें,
اور بتاتے، خاص کر کے مریم نواز صاحبہ جو آزاد کشمیر میں گئی ہیں تو وہ ان کو بتانا چاہیے تھا کہ 5 سالوں میں جو ہے ہماری حکومت نے آپ کے لیے کیا کیا ہے، اور اس کے بدلے آج میں آپ کے پاس آئی ہوں تاکہ اگلے 5 سالوں کے لیے آپ ہمیں جو ہے وہ ووٹ دیں اور ہم اپنے منصوبے جو ہے وہ پایہ تکمیل تک پہنچائیں۔ افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ اسلام گڑھ میں انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان جو ہے وہ ہم نے آپ کو موٹر وے دیے ہیں، ہم نے پتہ نہیں کیا کیا آپ کو دیا ہے، تو عمران خان نے چینی مہنگی کر دیا وغیرہ وغیرہ۔ مجھے اسے غرض نہیں ہے کہ وہ عمران خان کی ذات پہ اگر وہ تنقید کر رہی ہیں تو وہ کرتی رہیں، لیکن ہمیں بتائیں کہ آزاد کشمیر میں انہوں نے کیا دیا ہے۔ پچھلی 4 دہائیوں سے دونوں پارٹیوں نے اپنی اپنی باریاں لگائی ہیں، اور 4 دہائیوں میں نہ تو ہمارے پاس ایک بھی موٹر وے ہے، نہ کوئی ڈیول کیریج وے ہے، نہ ہی پوری ریاست میں ایک اچھا ہسپتال ہے جہاں پہ علاج ہو سکے، نہ ہی کوئی اچھا کالج ہے، نہ ہی کوئی اچھی یونیورسٹی ہے۔ یعنی جو سڑکیں ہیں آزاد کشمیر کی وہ کھنڈرات کا منظر پیش کر رہی ہیں۔ تو انہوں نے 40 سالوں میں آزاد کشمیر میں کیا کیا ہے؟ لیکن آپ کی جو بات درست ہے، چونکہ یہ کیچڑ اچھال رہے ہیں اور جو ہے نا وہ غیر پارلیمانی زبان استعمال کر رہے ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے 4 دہائیوں سے آزاد کشمیر میں کچھ کیا ہی نہیں ہے۔ اگر وہ کچھ کرتے تو آج وہ بتاتے کہ جو ہے نا ہم نے آپ کے لیے پچھلے 40 سالوں میں کیا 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 ہے، لہٰذا اس کے بل بوتے پہ ہم آپ کے پاس آئے ہیں تو آپ ہماری پارٹی کو جو ہے وہ ووٹ دیں، اور آئندہ ہم جو ہے ہماری کشمیر پالیسی کیا ہوگی، ہم صحت کے معاملے میں آزاد کشمیر میں کیا کریں گے، ایجوکیشن کے بارے میں کیا کریں گے، روڈ کیسے بنائیں گے، تو آپ لوگ کوئی منصوبہ دیتے۔ لیکن ان کے پاس وہ تو ہے نہیں ہے، صرف وہاں پہ بونگیاں مارتے ہیں اور ایک دوسرے پر تنقید کر کے آزاد کشمیر کے عوام کو پاگل بنا رہے ہیں۔ اور خاص کر کے میں سمجھتا ہوں کہ مریم نواز شریف نے، جیسے آپ نے مینشن بھی کیا ہے، یہ جو بیان دیا ہے کہ آزاد کشمیر کو صوبہ بنایا جا رہا ہے اور ساتھ میں آزاد کشمیر کو عمران خان نے بھیج دیا ہے، میں سمجھتا ہوں یہ بہت غلط بات ہے۔ یہ ایک بہت بڑی لیڈر ہیں، بہت بڑی پارٹی کی لیڈر ہیں، ان کے منہ سے یہ بات کہنا میں سمجھتا ہوں کہ ہم کشمیریوں کے لیے، بلکہ پورے پاکستان کے لیے اور مقبوضہ کشمیر کے بھائیوں کے لیے جو ہے وہ انتہائی ناخوشگوار گزری ہے۔ اور ایسے بڑے لیڈروں کو اس طرح کی جو ہے وہ زبان استعمال نہیں کرنی چاہیے۔ ٹھیک ہے وہ کسی دوسری پارٹی پہ پولیٹیکل جو ہے وہ تنقید کریں، اور اس کے ساتھ ہی بلاول بھٹو بھی گئے ہیں، وہ بھی نعرے مار کے، اچھا ان کی 13 سال سے سندھ میں حکومت ہے، وہ بتا دیں جی کہ ہم نے سندھ میں کیا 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 ہے، یہی کام ہم آپ کے لیے بھی یہاں کریں گے، وہی منصوبے آپ کے لائیں گے۔ لیکن وہ کیا کہتے، وہ یہ کہہ سکتے تھے کہ ہم آزاد کشمیر کو بھی تھر بنا دیں گے اور کراچی کی طرح آزاد کشمیر کو بھی کچرے کا ڈھیر بنا دیں گے، لیکن ان کے پاس ہے ہی نہیں ہے کچھ کہنے کا، اسی لیے وہ اس طرح کے بہتان اور اس طرح کے بلنڈر چھوڑتے ہیں کہ سمجھتے ہیں کہ آزاد کشمیر کے جو لوگ ہیں وہ بالکل انوسینٹ ہیں، ان کو کسی دنیا کا پتہ نہیں ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ہے سارے جو ہے بڑے لیڈر ہیں، بڑی پارٹیوں کے ہیں، تو چاہیے تو یہ ہے کہ جا کے اپنے جو ہے وہ بتائیں لوگوں کو کہ وہ آئندہ 5 سالوں کے لیے کیا کریں گے، نہ صرف جو ہے ایک دوسرے پر الزامات لگائیں۔ ٹھیک ہے خواجہ سلمان صاحب، یہی کوشچن آپ سے ہے، لیکن ایک میں کالر کو شامل کر لیتا ہوں پھر آپ کی طرف آتا ہوں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام وبرکاتہ۔ کاظمی صاحب آپ کو اور پینلسٹ کو، ویوز کو پیار اور بڑا سلام۔ چودھری عبدالعزیز صاحب نے بہت پیاری گفتگو کی، اس کے ساتھ تھوڑا سا میں بھی ایڈ کرنا چاہتا ہوں، اجازت دیں تو کمنٹ کروں گا۔ اپنا نام بتائیے گا پھر آغاز کیجیے۔ تو حسین شاہ بوکنگ سے پلیز کال کاٹیے گا نہیں، میں جلدی میں بات کروں گا۔ ان دونوں سیاسی جماعتوں نے، پیپل پارٹی اور نون والوں نے، ہم کسی شخصیت کے خلاف نہیں ہیں، ہم ان کی پالیسیوں کے خلاف ہے۔ منگلا ڈیم بنا، ہمارے سیاستدان کشمیری، خاص کر نیرپر کے سیاستدان اور پاکستانی سیاستدان، ان دونوں جماعتوں کے، یہ لوگ ہم کو ایک 12 یونٹ تک ہاسپٹل نہیں دے سکے، ایک یورپین معیار کا، ایک انٹرنیشنل معیار کا ہاسپٹل نہیں دے سکے۔ ہم نے اپنے مائی باپ کی قبروں کو پانی کی نظر کیا پاکستان کے لیے، پاکستان ہمارا بڑا بھائی ہے۔ ان دونوں جماعتوں نے دھوکہ کیا ہے۔ پاکستانی فوجی بارڈر پر لڑتے ہوئے کبھی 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 نیور پیچھے سے گولی نہیں کھاتا۔ نواز شریف کی بیٹی کو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ جا کر کہتی ہیں کہ فوجی مجھے سلوٹ کرتے ہیں، آپ نے تو کارگل میں 500 فوجی
आपने यकतरफा सरेंडर किया था, इंडिया ने पीछे से गोलियां चलाकर 500 फौजी जवान शहीद किया। आप कौन सी बातें करते हो? कश्मीरी भी बेवकूफ लोग हैं, इतने बेवकूफ हैं कि इलेक्शन में आज आकर वो स्कूल के बच्चों की हेल्प मांगते हैं, मरियम की हेल्प मांगते हैं। आए बाहर निकले, कश्मीरी दोबारा और बेवकूफ नहीं बनेंगे। वक्त आ चुका है, हमने जागना है, अपने मुतालबात पूरे कराने हैं। इमरान साहब आज कश्मीर में, हम उनसे अपील करते हैं कि मीरपुर एयरपोर्ट का आपने 2015 को वादा किया था, एयरपोर्ट का वादा किया हुआ है, हॉस्पिटल का आप वादा करें, पानी साफ करने का प्लांट का वादा करें। मीरपुर में रहते हुए पीने को पानी नहीं मिलता, इन चीजों की जरूरत है। हमारे पॉइंट आ गया, बहुत शुक्रिया, आपने बड़े अच्छे अंदाज में और बड़े जज्बाती अंदाज में आपने सारी चीज़ें डिस्कस किया। ख्वाजा सलमान साहब क्या कहेंगे? आपने कॉलर की भी बातें सुनी है। रहीम, सैयद आबद काजमी साहब, आपके इस प्रोग्राम पब्लिक राइट्स और अहले बैत चैनल के मशकूर हूँ कि आपने मौका दिया कि नाजरीन से चंद बातें इलेक्शन के हवाले से कर सकूं। देखें, कोई भी जमहूरियत पसंद इंसान जो है इलेक्शन की मुखालफत नहीं करता, इसलिए कि इलेक्शन के ही जरिए से पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव जो हैं वो असेंबलियों में जाते हैं ताकि मुल्क का निज़ाम जो है चल सके। आज़ाद कश्मीर की जो आइनी और कानूनी हैसियत है वो ये है कि ये मुतनाज़ा रियासत का हिस्सा है, जिसको 47 में यहाँ के लोगों ने और दूसरे जो उनके मददगार थे उन्होंने डोगरा साम्राज्य के खिलाफ यहाँ एक लड़ाई लड़ी, जंग लड़ी और उस खित्ते को आज़ाद कराया। लेकिन उन डोगरों के जाने के बाद इंडिया ने बड़ी मक्कारी के साथ रियासत जम्मू कश्मीर के बहुत बड़े हिस्से पर जबरी कब्जा किया हुआ है और वहाँ के जो कश्मीरी हैं वो इस कोशिश में लगे हुए हैं कि उस जबरी कब्जे से आज़ादी हासिल की जाए। और ये जो आज़ाद कश्मीर का खित्ता है, इसको हम अक्सर आप भी सुनते हैं कि आज़ादी का बेस कैंप कहते हैं। 47 से लेकर अब तक यहाँ मुस्लिम कॉन्फ्रेंस इक़्तिदार में आती रही, उन्होंने इलाके पाकिस्तान का नारा लगाया। शायद पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को नारा पसंद था, इसलिए उनको इक़्तिदार मिलता रहा। यहाँ नीम फौजी भी इक़्तिदार में आए, उनकी हुकूमतें भी हमने देखी, जैसे ब्रिगेडियर रियाज साहब से, खान साहब थे। तो इस तरह फिर पीपल्स पार्टी का दौर आया, वो भी हमने देखा। मुस्लिम लीग का दौर हमने देखा। पीटीआई मैदान में आई है। अब यानी मुस्लिम लीग जो है वो इल्जाम लगाती थी कि पीपल्स पार्टी करप्ट है, और फिर जो है पीटीआई अब इल्जाम लगाती है कि दोनों करप्ट है जी। अब मैं ये समझता हूँ कि अगर ये सारी हुकूमतें करप्ट हैं, पाकिस्तान के अंदर भी करप्ट हैं, आज़ाद कश्मीर में भी करप्शन हो रही है, तो सबसे पहले जो काम करना चाहिए, इलेक्शन तो एक तरफ रख दें, यहाँ एक कोई इंटरनेशनल कमीशन बैठे। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के सारे अदारे जो हैं वो इस करप्शन में मुलव्वस हैं, तो उनसे तो हम कोई उम्मीद नहीं कर सकते कि वो जो है यहाँ कौन करप्ट है कौन करप्ट नहीं है उसको साबित कर सकें। इसलिए कोई इंटरनेशनल किस्म का कमीशन बैठे, और पहले तो ये जितने सियासतदान हैं, जितने फौजी हैं और रिटायर फौजी हैं और जो हाजिर सर्विस फौजी हैं, जो जनरल हैं, इन सब का जो है एक इत्साब होना चाहिए, ताकि पता चले कि किसने इस मुल्क में करप्शन की है, किसने मुल्क को कौम का पैसा खाया है। और उसके बाद जो है फिर आदमी पता चलता है कि ये निज़ाम में कितनी करप्शन है जी, और इस निज़ाम को हम किस तरह जो है ठीक कर सकते हैं। आज़ाद कश्मीर के हवाले से मैं ये कहूँगा कि इलेक्शन होने दें, 26 जुलाई को पता चल जाएगा। लेकिन बात वही है, अगर पीटीआई यहाँ इक़्तिदार में आएगी जी तो वो क्या करेगी? यहाँ की बजट आप जानते हैं कि पाकिस्तान बजट सेट करता है, और उस सेट में जो बजट सेट की जाती है वो सियासतदान जो है वही खा जाते हैं, आवाम जो है वही रहती है। और अभी हमारे भाई जो मंगला डैम का रोना रो रहे थे, बाकी मैं भी मंगला डैम का मुतासरीन में से हूँ। हम दीने में आबाद हैं, हमारी आबाद जायदाद की खबरें जो है उस डैम की नजर हो गई। लेकिन वाकई सही है कि वहाँ कोई डेवलपमेंट नहीं है, वहाँ कोई एम्बुलेंस सिस्टम नहीं है, कोई पब्लिक सर्विस नहीं है। तो असल वो तो तब है जब वो जो पैसा है, जो बजट सेट होती है, टैक्सेस जो आवाम से लगाए जाते हैं, उसका सही कोई खर्च हो। लेकिन वहाँ कोई सिस्टम अकाउंटेबल है ही नहीं है, अनफॉर्चुनेट है ये। और ये सियासतदानों की तो ये रागनी है जी, ये तो राग पीटते हैं, करप्शन के लगाते हैं,
اور میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ یہ موسی پارٹیاں ہیں, خاندانی پارٹیاں ہیں, اور انہوں نے سسٹم کو بزنس بنایا ہوا ہے. اس بزنس پر دیں, کیونکہ کماتے ہیں, اس الیکشن سے بھی کماتے ہیں, امیدواروں سے بھی کماتے ہیں, کوئی اقتدار میں آ جاتا ہے ان سے بھی کماتے ہیں. سو دے آر ان فار منی. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس پورے سسٹم کو جو ہے نا, اب پاکستانی قوم کو یہ چاہیے کہ فیصلہ کریں کہ پورا سسٹم جو ہے یہ آپ کی طرف دوبارہ آؤں گا. میں ذرا جو ہمارے اسٹوڈیو میں بیٹھے ہوئے چودھری تنویر صاحب, میں چاہتا ہوں ان سے بھی پوچھا جائے, کیونکہ ان کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے, اور پی ٹی آئی کا بھی آج کل جو سامنے آ رہا ہے بیہیویئر, جو منسٹر جا رہے ہیں یہاں سے پاکستان سے, تو اس سلسلے میں آپ یہ ساری چیزیں کور کیجئے گا اپنی گفتگو. جی بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو سید عابد حسین کاظمی صاحب, آپ کا بہت شکریہ کہ آج آپ نے پبلک رائٹس ٹی وی کے حوالے سے, ہدایت ٹی وی کے جو پلیٹ فارم سے آپ جو پروگرام پیش کر رہے ہیں, میں آپ کا پروگرام بڑی تفصیل کے ساتھ اور بڑی شوق کے ساتھ کافی عرصے سن رہا ہوں, اور مجھے آپ کو کریڈٹ دینا پڑے گا کہ جہاں آپ یہاں کی لوکل ایشوز کو یہاں ٹچ کرتے ہیں, اور آپ کے یہاں کے لوگوں کے جو ویلفیئر کے ایشوز ہیں, چیریٹیبل ایشوز ہیں, اس کے بعد باقی دیگر معاملات جو بھی ہوتے ہیں ان کو ٹچ کرتے ہیں. لیکن آپ نے ہمیشہ, میں نے دیکھا ہے کہ آپ نے پروگرام کی جو ترجیح اول جس کو دی ہے وہ مسئلہ کشمیر ہے, اور کشمیر کے حوالے سے آپ ہمیشہ جو ہیں بڑے کین بھی رہے ہیں, اور میں خود اس بات کا وٹنس ہوں کہ گائے بگائے آپ ہمارے ساتھ رہے ہیں احتجاجی تحریکوں میں بھی, جلسوں میں بھی, جلوسوں میں بھی, تو پروٹیسٹ کرتے رہے ہیں. تو اس لیے میں آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. جملہ میرے فاضل جو دوست ہیں, خاص کر خواجہ صاحب نے, جس طرح خواجہ سلمان صاحب نے جو کچھ فرمایا, اسی طرح چودھری عبدالعزیز صاحب نے, اور ایک عالم شوکت صاحب نے, تو میرا خیال ہے انہوں نے جو گفتگو کی ہے میں جزوی طور پر ان سے اتفاق کرتا ہوں. لیکن چونکہ آپ کا ٹاپک جو ہے آج صرف جو کشمیر کے حوالے سے جو کرنٹ الیکشن ہو رہے ہیں سیناریو میں, اس پر فوکس ہے, تو اگر ہم اس کے سارے شیئرز کو اوپن کر دیں گے, ہسٹوریکل کانٹیکسٹ میں چلے جائیں گے, تو بات بہت لمبی آ جائے گی. مثال کے طور پر خواجہ صاحب کی جو بات سے میں سمجھ سکا ہوں, جس طرح ان کی گفتگو سے جو میں نے لیا ہے, کہ وہ میرا خیال ہے سمجھتے ہیں کہ جس طرح کہ آزاد کشمیر کا جو موجودہ سٹیٹس کو یا نظام ہے رائج الوقت, اس کے خلاف کوئی ایسا نظام ہونا چاہیے پیرلل جو کہ اس سے بالکل ہٹ کر ہونا چاہیے, اور اس نظام کی وہ نفی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. اب یہ ان کے اپنے دلائل ہیں, میں ان کے دلائل کی, ان کے آرگومنٹس کی, ان کی سوچ کی بالکل عزت کرتا ہوں, احترام کرتا ہوں, لیکن اس کے کاؤنٹر میرے پاس بھی دلائل ہوں گے, لہذا اس کے لیے ایک بہت بڑی نشست چاہیے ہوگی, وقت بہت زیادہ چاہیے ہوگا. لیٹس کم ٹو دی پوائنٹ اینڈ فوکس آن دی مین ایجنڈا. اس تناظر میں سر گزارش یہ ہے کہ ٹھیک ہے 1947 آنورڈ جب سے آزاد کشمیر کا یہ موجودہ سیاسی نظام معرض وجود میں آیا ہے, اور 85 آنورڈ سے ہمارا پارلیمانی نظام چل رہا ہے. اس میں یکے بعد دیگرے مسلم کانفرنس نے حکومت کی, پھر اس کے بعد اس میں کچھ پیپلز پارٹی نے حکومت کی, پھر کچھ اب جو نون لیگ پچھلے 5 سال حکومت کر کے گئی ہے. تو اس میں دیکھا جائے تو جو آج کل کی جو میں نے دیکھی ہے صورتحال آزاد کشمیر میں, جس طرح کے الیکشنئرنگ ہو رہی ہے, کمپین ہو رہی ہے, پارٹیاں نے جس طرح اپنے کینڈیڈیٹ لانچ کیے ہیں, جو انہیں کرائٹیریا بنایا, جس طرح کے پارلیمانی بورڈ بنے, اور جس طرح کے پاکستان کے جو مین سٹریم پالیٹکس کی پارٹیاں ہیں وہ آ کر آزاد کشمیر میں کمپین کر رہی ہیں. اور میں سچی بات ہے شاہ جی ٹو بی ویری نائس کے بجائے اس کے کہ ہم یہ اس کو کسی کو یہ کہیں جی کہ کوئی مطلب میں اپنی ذات کو یا اپنی پارٹی کو یا میں پی ٹی آئی کو جو ہے وہ ڈیفینڈ کروں, لیکن جو فیکٹ آف دی میٹر وہ یہ ہے کہ ہم آج سے 5000 سال پہلے جب قبائلی نظام ہوتا تھا, اس کے بعد شہنشاہی نظام آیا, اس کے بعد پھر آ کے بادشاہت کا نظام آیا, پھر آ کر یہاں آپ کا ڈیموکریسی کی 200 سال پرانی بات ہے. لیکن جب اس زمانے میں ہوتا تھا جیسے برادری, قبیلہ, پیسہ, اپنا حلقہ, اپنا ووٹ بینک, یہ حلقہ اثر, اس کے بنیاد پر آزاد کشمیر میں ابھی جو پریویلنگ سچویشن ہے آئی ایم افریڈ ٹو سے کہ یہ چل رہی ہے, وہ اسی کی بنیاد پر پورے آزاد کشمیر کا آپ دیکھیں پورا سیاسی ڈھانچہ, اس میں یہی چیز پریویل ہو رہی ہے. کسی بھی پارٹی کو لے لیں, آپ نون لیگ کو لے لیں, آپ پیپلز پارٹی کو لے لیں, پی ٹی آئی نے البتہ کسی حد تک کوشش کی ہے, اور جہاں تک ہو سکتا تھا کہ انہوں نے نئے چہرے لانچ کیے ہیں, نیا چہرہ انٹروڈیوس کیا, اپنا مینیفیسٹو باقاعدہ دیا. کسی اور پارٹی کو اتفاق نہیں ہوا, انہوں نے پرانا ہی وہ اپنے جو مینیفیسٹو. نئے چہروں کی آپ نے بات کیا, تو نئے چہرے ہم نے دیکھے ہیں کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو کرمنل ہیں, ان کو بھی انہوں نے ٹکٹ دیے. نئے چہرے یہ مراد تو نہیں ہے کہ ایسے لوگوں کو دے دیں جو جن کا کرمنل ریکارڈ نہ صحیح ہو, ان کو ٹکٹ دے دیں تو نئے چہرے ٹھیک ہو جائیں گے. اچھا جی, بات یہ ہے کہ ایکسیپشنز آر آلویز دیئر.
کبھی کوئی اگر ایک آدھ کو بندہ ہے اس طرح کا تو میری نظر سے کوئی نہیں وہ کرمنل اس طرح نہیں میرے پاس ایویڈنس ہے. اچھا آزاد کشمیر کا ایک سیٹ اپ ہے, ایک قانون ہے, ایک طریقہ کار ہے. اگر کسی کے پاس کوئی الزام ہے تو وہ جائیں, الیکشن کمیشن نے اپنا ٹریبیونل بنایا ہوا, اگر کسی کے پاس کوئی ایویڈنس ہے اس کے ساتھ اگر کوئی جائیں تو اس کا ریکارڈ ہے تو ٹھیک ہے. وہ اگر نہیں لڑ سکتا الیکشن تو وہ اس کے رولز اینڈ ریگولیشن نہیں فالو کرتا, لیکن پارٹی کو خود جج کرنا چاہیے. مجھے چونکہ میں اس پوزیشن میں نہیں ہوں, میں سچی بات ہے کہ مجھے تو صرف میڈیا سے ہی باتیں یہ خرابی تو ہے نا تھوڑی بہت, نہیں ڈیفینیٹلی خرابی ہوگی, لیکن میرے پاس کوئی ایویڈنس نہیں ہے کہ جس کی بنیاد پر میں اس کو آپ کے آرگومنٹ کو برو یہ چیزیں دیکھ کر تو پتہ البتہ اب آتے ہیں جو مین جو ہمارا جو ایجنڈا ہے. دیکھیے آزاد کشمیر کی جو اب کرنٹ سچویشن ہے, اس میں پی ٹی آئی کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ ہم نے اپنا مینیفیسٹو دیا اور ہم نے 4-5 اس کی جو سیلیڈ پوائنٹس ہیں وہ آپ دیکھیں. اگر ہم اس میں بھی عمل کریں تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا جو آنے والا موقع ہے وہ ہمارے لیے اچھا ہو جائے گا, اور ہم ترقی کے حوالے سے, آزاد کشمیر کی تعمیر و ترقی کے حوالے سے اور تحریک آزادی کو مزید جو ہے اس کو تقویت دینے کے لیے بے شک ممد و معاون ثابت ہوگا. ٹھیک ہے, اس کے لیے سر جی ٹاپ پرائرٹی مینیفیسٹو کا جو پہلا جو نقطہ ہے نا, یہ تھوڑا سا بتائیے گا کہ پہلے جو الیکشن ہوتے تھے جب سے یہ سیاسی جماعتیں زیادہ آ گئی ہیں آزاد کشمیر میں, جیسا پیپلز پارٹی ہے, مسلم لیگ ہے, پی ٹی آئی ہے, پہلے تو مسلم کانفرنس اور پھر وہاں ایک جماعت ہوتی تھی جو مقابلے میں ہوتے تھے, تو یہ اس کے آنے سے کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آزاد کشمیر کی سیاست میں کوئی چینجنگ محسوس ہو رہی ہے, یا پہلے الیکشن میں اور ان الیکشن میں کیا فرق محسوس کر رہے ہیں؟ سر اس میں یہ فرق یہ ہے کہ اس الیکشن میں ہم جو آزاد کشمیر میں جا رہے ہیں یہ اس میں تھوڑا سا فرق ہے, بلکہ میجر آپ کہہ سکتے ہیں فرق یہ ہے کہ اس میں پی ٹی آئی فرسٹ ٹائم جو ہے مین اسٹریم پالیٹکس میں جا رہی ہے. آزاد وہ 2016 کا الیکشن ہم نے لڑا, لیکن چونکہ آزاد کشمیر میں چونکہ آپ کو پتا ایک سسٹم ہے ہمارے جو لوگ ہیں اکثریت جو ووٹر ہے وہ دیکھتا ہے پاکستان کی طرف سے. پاکستان کے اگر جو سٹنگ گورنمنٹ جو ہے وہی وہاں پاکستان میں ہو تو آزاد کشمیر میں اسی کی آگے پھر حکومت بنتی ہے. تو اس حوالے سے جو خان صاحب کا ویژن ہے اور ایجنڈا ہے اور کشمیر کے حوالے سے جو ان کی سوچ ہے اور جو انہوں نے سٹانس لیا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان آزاد ہونے سے بعد ذوالفقار علی بھٹو کے بعد اگر کسی نے واضح طور پر عمران جو لیا کشمیر پر سٹانس لیا ہے اور عمران خان صاحب ہیں, تو انہوں نے آپ کو پتا ہو کہ جب انہوں نے الیکشن جیتا اور اپنے علم اٹھانے سے پہلے جو اسٹیٹ آف دی نیشن ایڈریس تھا پبلک اپیئرنس میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ جی کہ ہندوستان کو اگر 1 قدم بڑھائے گا ہم 10 قدم بڑھانے کے لیے تیار ہیں, لیکن پرووائڈر کہ کشمیر پر کو پیش رفت ہو. ٹھیک ہے, کشمیر ہمارا ٹاپ پرائرٹی ایجنڈا. تو میں گزارش کر رہا تھا کہ ہمارا مینیفیسٹو کا جو مین پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ ہم ایسے اقدامات کریں گے کہ جس سے ہم تحریک آزادی کشمیر کو مزید اجاگر کریں, ہم اس کو ہائی لائٹ کریں انٹرنیشنلی اور ڈومیسٹکلی, اور ایسی پالیسی بنائیں کہ جو وہ تو کشمیر جو اگر موقع ملا تو پھر دیکھیں گے کیا کریں گے, اس پر ہی دیکھیں گے. جناب چودھری عبدالعزیز صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ آپ نے چودھری تنویر صاحب کی بھی بات سنی ہے, اور اب سیکنڈ کوسچن یہ ہے کہ ایک تو آزاد کشمیر میں جو ابھی الیکشن میں سپیچز وغیرہ آپ نے سنی ہوگی, جو طریقہ کار ہے یا جو بیہیویئر اختیار کیا جا رہا ہے, اس حوالے سے بتائیے گا کہ آزاد کشمیر کے کلچر میں اور اس قسم کا جو کلچر ابھی متعارف کروایا جا رہا ہے اس میں کیا فرق محسوس کر رہے ہیں, اور انٹرنیشنل سطح پر بیٹھ کر بندہ یہ فرض کہ آپ یہاں برطانیہ میں ہیں تو برطانیہ ملٹی کلچر سوسائٹی رہتی ہے یہاں, تو اس قسم کا بیہیویئر کو کیسے محسوس کر رہے ہیں آپ؟ عابد صاحب بہت پیارا سوال ہے آپ کا, اور سچی جو بات ہے جب کوئی بھی شخص جیسے یہ میرے بھائی ہیں آپ بھی ہیں جب بیرون ملک رہتا ہے تو ظاہر ہمارا تعلق تو اس مٹی سے ہے اور ہماری روح اس مٹی ہے. تو جب ہم اس طرح کی کمپین دیکھتے ہیں اور لیڈرز کا اس طرح کا بیہیویئر دیکھتے ہیں تو ہوتا ہے, جیسا کہ خواجہ صاحب نے اور دوسرے جو کالر بھائی تھے انہوں نے کہا منگلہ ڈیم کے حوالے سے. اس کے ساتھ ہی میں کہ 9 ملین جو ہے وہ پاکستانی اوورسیز میں رہتے ہیں, اور اس کا 20% جو ہے وہ زر مبادلہ ہم کشمیری جو ہے وہ پاکستان کو بھیجتے ہیں, جو تقریباً اس سال جو ہے وہ تقریباً 1100+ بلین جو ہے وہ روپیز میں وہ پاکستان کو جو آمدن گئی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس حوالے سے جو آزاد کشمیر کی تعمیر و ترقی کے حوالے سے جیسا خواجہ صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ ہمیں کوئی انٹرنیشنل جو ہے وہ کمیشن بنانا چاہیے. میرا خیال میں انٹرنیشنلی تو ہمیں اس میں کوئی سپورٹ نہیں کرے گا, یہ ہم سب کو خواجہ صاحب آپ کو ہم کو سب کو ہی جو ہے وہ اسٹینڈ لینا پڑے گا, اور چونکہ ہم اس ہمارا طریقے سے ہے اور ہم سب خود جو ہے مل کر جو ہے اس میں تبدیلی لا سکتے ہیں. باہر سے تو ہمیں جو ہے نا کوئی آ کے جو ہے نا وہ
यहाँ पे अदल व इंसाफ नहीं प्रोवाइड कर सकेगा। इसके साथ ही मैं एक आपको छोटी सी मिसाल देता चलूँ कि एक जमात इस्लामी के हमारे दोस्त हैं गफार शाह जो पीटो हुए हैं, वो कैंडिडेट हैं। तो आज उनकी मैं वीडियो देख रहा था कि इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि मैक्सिमम मेरे ख्याल में रूल्स रेगुलेशन जो थे वो प्लस वो कह रहे थे कि मैक्सिमम जो है वो 50 लाख एक इलेक्शन में खर्च कर सकते हैं। कह रहे थे कि मेरे सिर्फ गाँव में जो है कैंडिडेट लाख एक दिन में जाके आके पैसे देते हैं लोगों को, उनमें वो 10-10 हज़ार रुपया एक वोट का दे रहे हैं और उनसे कह रहे हैं कि कुरान पे हाथ रख के जो है कसम उठाओ कि हमें वोट देंगे। तो इस तरह जो है वो वहाँ पे कैंपेन कर रहे हैं। तो हमारी अदलिया भी, इलेक्शन कमीशन भी, सारे इदारे जैसे से कहा था ये सारे सोए हुए हैं, जो है वो कोई जमहूरी निज़ाम नहीं है, वहाँ पे अदल इंसाफ नहीं है। और इन्होंने जो ये लीडरान हैं इन्होंने जो है अदलिया को और बाकी सारे इदारों को जो है ना वो अपनी लोनियाँ बनाया हुआ है। और यही वजह हमारे आज़ाद कश्मीर में 70 सालों से ना ही तो तामीर व तरक्की का कोई काम हो सका है, इसके बावजूद के मेजॉरिटी लोग जो है वो बैरून मुल्क रहते हैं और यहाँ से ज़र मुबादला भेजते हैं। क्या वाकई आज़ाद कश्मीर में अगर वक्ती तौर पर तो कोई इशू वहाँ डिस्कस कश्मीर के हवाले से तो हुआ ही नहीं है, न किसी ने किया है, और आप यही समझते हैं कि कश्मीर का तल्लुक ही नहीं है इन इलेक्शन के साथ? नहीं सर, जैसे मैंने शायद से पहले गुजारिश की आपसे कि जो हमारा मैनिफेस्टो है उसका टॉप प्रायोरिटी एजेंडा जो है वो कश्मीर ही है। हमें ऐसे हालात बेहतर करेंगे, हम ऐसी कोशिशें बनेंगे, ऐसी पॉलिसी चाक आउट करेंगे और ऐसे इकदाम लेंगे इंशाल्लाह इंटरनेशनली और लोकली भी कि जिससे मसला कश्मीर को हाईलाइट। यानी अभी अगर नहीं है तल्लुक तो हो सकता है। अब जब हम ये कहते हैं शाह जी कि जब कश्मीर जो आज़ाद कश्मीर ये आज़ादी का बेस कैंप है तो इसका डायरेक्ट रिलेशन जो है आज़ादी कश्मीर से बनता है, तो इसी को हम इंशाल्लाह जंपिंग पैड बनाएंगे और हमारा टॉप प्रायोरिटी एजेंडा भी यही है, इसी पर हम फोकस करेंगे इंशाल्लाह। और आप देखेंगे कि इंशाल्लाह जो ही पीटीआई की गवर्नमेंट बन जाती है तो कश्मीर के हवाले से हम मजीद पेशरफ्त आप देखेंगे और इंशाल्लाह मजबूर कर देंगे हिंदुस्तान को कि वो मसला कश्मीर पर आए और गुफ्तगू करे और कश्मीरियों को मर्जी के मुताबिक जो है। जी बिल्कुल, टाइम बहुत शॉर्ट रह गया है। चौधरी अब्दुल अजीज साहब, लास्टली आपने गुफ्तगू सारी सुनी है, आपको टॉपिक के मुताबिक आपका एक मैसेज 30 सेकंड में। सर, जो आज़ादी कश्मीर के लिए आपने बात की, मैं समझता हूँ मकबूजा कश्मीर और आज़ाद कश्मीर की जो है ओवरसीज में एक असेंबली कायम कर जिसमें मकबूजा कश्मीर से भी मेंबरान असेंबली हों और आज़ाद कश्मीर से भी, और उस पे जो है हमें दुनिया के सामने अपना केस पेश करना चाहिए। और मैं समझता हूँ कि उससे जो है ना वो बेहतर उसके असरात भी होंगे। इस तरह जब अब आज़ाद कश्मीर में हुकूमत तो बनाते हैं लेकिन उसकी ना तो पाकिस्तान में होती है और ना ही जब फॉरेन पॉलिसी में जब वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान जाते हैं उनके साथ होना तो चाहिए कि वो वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर या आज़ाद कश्मीर का ना ही तो वज़ीर ख़ारजा है ना उनकी कहीं बात होती है। तो मैं समझता हूँ सबसे बेहतर सोल्यूशन इसका यही है कि ओवरसीज मकबूजा कश्मीर से भी और आज़ाद कश्मीर से भी लोगों को लेकर एक असेंबली बनाई जाए और वो लोग जो है ना अपनी बात दुनिया के प्लेटफॉर्म पे जो है वो पेश करें और उसका बेहतर असर होगा। के अंदर एक मैसेज वोटरों से मैसेज, मैं अपने आज़ाद कश्मीर के वोटरों को ये कहता हूँ कि मुस्लिम कॉन्फ्रेंस आपने आजमाई है, पीपल्स पार्टी आपने आजमाई है, मुस्लिम लीग आपने आजमाई है, पीटीआई आपने पाकिस्तान में आजमाई है। इसलिए एक ही जमात है, वो है जमात इस्लामी, जिसके पास साफ सुथरी क़यादत भी है और जिनके पास एक ऐसा निज़ाम मौजूद है जो अल्लाह ने दिया है। वो निज़ाम जो है वो इंसाफ भी पैदा करेगा इंशाअल्लाह और मुस्तकबिल उसी का है। तो मैं समझता हूँ कि इनको जमात इस्लामी को वोट दें और फिर देखें इंशाअल्लाह कश्मीर भी आज़ाद होगा और फिर हिंदुस्तान को हम बताएंगे कि तुमने किस तरह जो वहाँ हमारे मुसलमान भाइयों का जो कत्ल व गारत की है उसका इंटरनेशनल कोर्ट में उसको जवाबदेही होगी। आज़ाद कश्मीर में तो बहुत जिनके लिए आपने ये बहुत मुश्किल आपने रिक्वेस्ट किया लोगों से, मुश्किल ही लग रहा है ऐसा। चले देखिए आपने तो अपना काम किया, आप बताइए जी आपकी क्या। जनाब बहुत शुक्रिया। मैं अदायत टीवी के प्लेटफार्म से तमाम आज़ाद कश्मीर को वोटरों से ये दरख्वास्त करूँगा कि आपने जितनी भी आज़ाद कश्मीर की गुज़श्ता जमातें देखी हैं, आपने मुस्लिम कॉन्फ्रेंस को, आपने पीपल्स पार्टी को, आपने नून लीग को और किसी हवाले से आपने जमात इस्लामी को भी आजमाया क्योंकि वो भी अलायंस में रहे हैं हुकूमत में। इस वक्त जो हमारे जियो पॉलिटिकल सिचुएशन है उसके तनाज़ुर में ये ज़रूरी है कि जिस तरह इमरान खान का विजन और एजेंडा है और आज़ाद कश्मीर में इंशाअल्लाह वो हम इम्प्लीमेंट करने जा रहे हैं। अगर आप पीटीआई को वोट करेंगे
اور 2 तारीख अक्सरियत से हमें वोट देंगे इंशाल्लाह। आज़ाद कश्मीर में PTI की गवर्नमेंट बनेगी तो इंशाल्लाह जहाँ दीगर तामीर और तरक्की के मामलात भी होंगे, उसके बाद सबसे ज़्यादा जो होगी बात, जो सबसे बड़ी तरक्की होगी, जिस बात पर हम जोर देंगे वो होगी तहरीक आज़ादी कश्मीर। तो हम इंशाल्लाह कश्मीर के हवाले पर, कश्मीर फ्रंट पर बहुत काम करेंगे और यही हमारा जो मंशूर है उसका तरजीह अव्वल है। तो इसलिए मैं आपसे ये गुजारिश करूंगा कि आप इस 25 तारीख को आप PTI को बल्ले पर मोहर लगाकर इमरान खान साहब के विजन को, एजेंडे को वोट दें और PTI को 2 तारीख से कामयाबी। बहुत शुक्रिया जनाब चौधरी अब्दुल अजीज साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, और ख्वाजा सलमान साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, तनवीर साहब आपका शुक्रिया, आपने यहाँ स्टूडियो में आए हैं। और क्योंकि कोविड-19 की वजह से हम ज़्यादा गेस्ट को बुला नहीं सकते तो हमने मुनासिब कि ऑनलाइन जो सहूलत है उसी को यूज़ किया जाए। तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका। नाज़रीन, हमारी कोशिश होती है कि हम जो एक्चुअल सिचुएशन होती है उससे आपको आगाही दें, और क्योंकि ये क्वेश्चन ऐसे थे और ऐसी चीज़ें थी जो हम यहाँ बैठे हुए बरतानिया में महसूस करते हैं। और आज़ाद कश्मीर का जो कल्चर है, जैसे पहले बात हुई है कि वहाँ, जैसा तनवीर साहब ने भी बात किया कि पढ़े लिखे लोगों की अक्सरियत है वहाँ, और एक दूसरे की इज़्ज़त करना, ऑनर करना वो जानते हैं, मेहमान नवाज हैं। तो यही सिचुएशन है यहाँ बरतानिया में भी। जब हम आबाद हैं तो यहाँ मुख्तलिफ़ लोगों से जब हमारी मुलाकात होती है तो वो ज़्यादा हमारा बिहेवियर देखा जाता है, हमारी ज़बान को देखा जाता है कि हमारी ज़बान कैसे चलती है, उसी कदर हम इज़्ज़त पा सकते हैं। तो हम जब दूसरे की इज़्ज़त करेंगे तो ख़ुद भी इज़्ज़त पाएंगे। लिहाजा हमने जो कुछ सुना, सियासी एक लीडर ऐसा होता है जो हमेशा लोगों को गाइड करता है, लोगों को लेकर चलता है, लेकिन अगर वो गलत रास्ते पर या गलत ज़बान इस्तेमाल करेगा तो उसका असर तो होगा कहीं ना कहीं जाकर। तो ये हम आज पब्लिक राइट से यही, और ओवरसीज़ से, और जो ब्रिटिश कश्मीरी है उनकी तरफ से यही पैगाम है उन सियासतदानों के लिए कि आप अपनी ज़बान दुरुस्त करें, लोगों को बेहतर गाइड करें, और बग़ैर किसी लालच के कि आपने लोगों को एक अच्छा नेशन बनाना है, उस अंदाज में आप उनको लेकर चलें तो ज़्यादा बेहतर होगा। आज का यही हमारा मैसेज था। इसी के साथ इजाज़त दीजिए। इंशाल्लाह सेहत रही, ज़िंदगी रही। नेक्स्ट वीक नए मेहमानों, नए मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। उस वक्त तक के लिए खुदा हाफ़िज़।